कुछ दिनों से सोशल मीडिया के ग्रुप्स में शोर बरपा है कि बैरिया टाउन कराची सस्ता है या नहीं है। डीलर्स ने जो है वो हमें ये बोला कि आप शहर से शिफ्ट होके यहाँ पे आ जाएं, आपको यहाँ पे जॉब दस्तयाब है वो दिला दूंगा, आप यहाँ पे आ जाएं, आपको जो है यहाँ पे ये अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं, आपको शहर से ज़्यादा सस्ता जो है वो घर दिला दूंगा। और ये सारा का सारा मलबा लाजमन सी बात है एजेंट के ऊपर ही जो है वो अपना आएगा, क्योंकि एजेंट जो है अक्सर लोग यही कंप्लेन करते फिरते हैं कि हमारे जो एजेंट भाई हैं वो जो है वो उनसे गलत बयानी कर रहे हैं। चलें जी, एजेंट जो है वो अपना मान लिया कि एजेंट ने भी आपसे गलत बयानी की होगी, मगर मैं ये अर्ज़ करता हूँ कि नन्हे काके आप भी नहीं हैं। बैरिया टाउन कराची में अगर आपको जो है वो किराए के मकान में शिफ्ट होना है तो लाजमन ये वीडियो जो है वो आपके लिए अहम है, क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगा कि बैरिया टाउन कराची में क्या चीज़ सस्ती है और क्या चीज़ सस्ती नहीं है, क्या आपकी जो है वो रेंज में आ सकती है, क्या नहीं आ सकती, या आप जो है वो किस तरह से बैरिया टाउन कराची में किराए पे जो है वो आ सकते हैं, यहाँ पे क्या चीज़ जो है वो आपके रेंज में आएगी। ये सारी जो है वो अपना मौजूद आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, मगर उससे पहले जो है वो नए आने वालों से रिक्वेस्ट होगी कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, फॉलो करें हमें जो है वो फेसबुक पर, ताकि जो है वो इस तरह की जो है वो आगाही भी हम आपको देते रहें और बैरिया टाउन कराची के हवाले से जो है वो आपको गाहे बगाहे जो है वो इन्फॉर्म करते रहें कि बैरिया टाउन कराची की प्रॉपर्टी की इस वक्त क्या सिचुएशन है और बैरिया टाउन कराची में इस वक्त जो है वो क्या चल रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरा नाम इरफान गुमरो है। आज की वीडियो में मैं आपको खुशामदीद कहता हूं और आज का जो मौजू है वो आपको मैं बता चुका हूं कि अगर आप बैरिया टाउन कराची में किराए के मकान पर शिफ्ट हो रहे हैं तो उससे पहले ये वीडियो देखिएगा लाजमन, ताकि आपके जहन में जो भी यहाँ के हवाले से सवालात हैं वो तकरीबन ख़त्म हो जाएं। किसी के भी मुझ समेत झांसे में ना आइएगा कि कोई आपको अगर ये बोले कि आप देखें आप वहाँ पे जॉब कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको जॉब दिला दूंगा, यहाँ पे आप आ जाएं, आपके लिए ये आसानियाँ हैं, आप यहाँ पे आ जाएं, आपका बजट जो है वो कम होगा। कभी भी नहीं, कभी भी नहीं, इम्पॉसिबल, ये पॉसिबल ही नहीं है कि बैरिया टाउन कराची में शहर के निस्बत जब आप यहाँ पे शिफ्ट होते हैं तो सबसे पहले याद रखिएगा कि आज के ज़माने में अगर बैरिया टाउन कराची के बाहर कराची सिटी में आपका बजट जो है वो 4 फैमिली मेंबर का अगर लाख रुपए है तो यहाँ पे आपका 1,35,000 रुपये ऑटोमेटिकली बन जाएगा। होता क्या है, उमूमन जो है वो लोग ये कहते हैं यहाँ पे आपको कि जी देखें अगर आप जो है वो गुलिस्तान जौहर, गुलशन इकबाल, नाज़माबाद, जिनकी आप 2 बेड लाउंज पे भी अगर शिफ्ट होते हैं तो आपको 25 से 30,000 रुपये में जो है वो अपना रेंट में मिलता है। और यहाँ पे किसी वक्त में यहाँ पे आपको उन्हीं कीमतों में उन्हीं किराए पे जो है आपको विला मिल रहा था। तो लाजमन लोग ये समझ रहे थे कि यार वहाँ पे 2 कमरों का अपार्टमेंट है, यहाँ पे कम से कम 3 कमरों का विला है, हम वहाँ पे चल के शिफ्ट होते हैं। बिल्कुल आप शिफ्ट हो जाए, यहाँ पे आपको अगर सस्ता मिल रहा है तो, मगर उसके साथ साथ सिर्फ घर सस्ता नहीं चाहिए ना, आपको सहूलियात चाहिए। यहाँ पे आपको जो है वॉकिंग डिस्टेंस पे जो है वो बहुत मुश्किल मिलेगा आपको कि जहाँ पे जो है वो आपका कोई फैमिली मेम्बर निकले और सब्ज़ी ले आए जाके, उसके लिए भी आपको बाइक की कम से कम लाजमन 90% लोगों को ज़रूरत पड़ेगी। बाइक भी फ्यूल पे चलती है और आज फ्यूल के रेट क्या हैं ये आपको पता होना चाहिए। अक्सर लोग जो है वो आपको झांसा देते हैं कि वहाँ पे आप जॉब कर रहे हैं, बैरिया में आपको जॉब मिल जाएगी। बैरिया में जॉब जो है वो अभी आपको इस वक्त जो है वो मिलना बहुत मुश्किल है। अगर आपको मिल जाए तो आप खुश नसीब हो, मगर इस वक्त मैं आपको 95% जो है अपना बता रहा हूँ कि लोग यहाँ पे जॉब जो है वो ढूंढते रह जाते हैं, उनको मिलती नहीं है। तो किसी के भी जो है वो झांसे में ना आइएगा लाजमन। अपना बजट जो है वो सिर्फ घर के सस्ते होने को ना देखें आप। आपके साथ साथ एक छोटी सी मिसाल दे रहा हूँ, कुछ ही जो है वो अपना दिन पहले जो है वो कोई साहब जो है वो यहाँ पे एक मल्टीनेशनल कंपनी में काम करते हैं, उनका जो है वो दूसरे डिस्ट्रिक्ट से जो है वो ट्रांसफ़र हुआ सिटी की तरफ। तो उन्होंने जो है वो मुझसे जब बोला कि भाई मुझे जो है वो यहाँ पे घर चाहिए, किसी के रेफरेंस से आए थे मेरे पास, तो मैंने उनसे सबसे पहले सवाल किया कि सर आप बैरिया टाउन कराची में क्यों घर ले रहे हैं, आपकी जो है वो रेंज क्या होनी चाहिए, आप क्या माइंड में बजट रखते हो। उसके बाद जब वो सेटिस्फाई हुए तो हमने उनको बोला कि जी अब आपके लिए बैरिया टाउन कराची का ये वाला परसेंट जो है वो मुनासिब रहेगा, ताकि आप इजीली जो है वो यहाँ पे ज़िंदगी अपने बच्चों के साथ गुजार सकें।
یہاں پہ آپ نے جو ہے وہ صرف گھر کا کرایہ نہیں دیکھنا، آپ نے اس کا جو ہے وہ مینٹیننس کا بل دیکھنا ہے، آپ نے جو ہے وہ 84 روپیز کا جو ہے جو پر یونٹ آپ کے اوپر جو اپنے 85 روپیز کا پڑتا ہے بجلی کا، اس کو دیکھنا ہے، آپ نے پانی کا یہاں پہ بل لازمن دیکھنا ہے۔ یہاں پہ مینٹیننس اور پانی دو الگ الگ چیزیں ہیں، یہ چیز یاد رکھیے گا۔ گیس جو ہے وہ اگر آپ جو ہے وہ یہاں پہ گیس یوز کر رہے ہیں تو گیس سلنڈر کے مقابلے میں 1.3% جو ہے وہ آپ کو زیادہ مہنگی ملتی ہے بنسبت سلنڈر کے۔ اگر سلنڈر ایک بھی یوز کرتے ہیں آپ تو اس کا بھی آپ کو مائنڈ رکھنا پڑے گا کہ اس وقت بیریا ٹاؤن کراچی کے اندر 45 سے لے کر 4800 روپیز تک ایک سلنڈر ملتا ہے آپ کو۔ عموماً آپ کا گیس کا بل جو کراچی میں آیا بالکل لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے اگر بات کروں گا تو آپ کو وہاں پہ 1500 نہیں تو 1800 روپئے گا۔ یہاں پہ وہ بھی اگر آپ ایک مہینے میں ایک سلنڈر یوز کریں گے، 4 بچوں کے اپنا ممبرس کی جو فیملی ہے وہ بھی ایک سلنڈر یوز کر لیتی ہے، وہ بھی 4800 روپئے بنتا ہے، یعنی کہ 3 گنا آپ کا صرف گیس سے رہ جاتا ہے۔ پانی آپ کچھ بھی کر لیں، آپ کا جو ہے وہ 6000 روپے سے کم میں پانی نہیں آئے گا آپ کے پاس۔ مینٹیننس کہیں پہ بھی آپ جائیں 5500 روپے سے کم مینٹیننس کسی بھی ولا کی نہیں ہے۔ اپارٹمنٹ کو کر لیں گے تو 6000 روپے کی مینٹیننس ہے اپارٹمنٹ کی، 2 بیڈ لاؤنج کی۔ یہ سارے اخراجات جو ہے وہ آپ کو لازماً مائنڈ میں رکھنے ہیں۔ آپ کو صرف اور صرف جو ہے وہ ایجنٹ کے کہنے پہ نہیں چلنا، ایجنٹ نے بول دیا تو آپ بھی اپنا اس کے پیچھے چل پڑے۔ آپ کیسے چل پڑے؟ آپ خود جو ہے وہ باشعور بنے، باشعور بن کے دکھائیں اس کو کہ بھائی میں یہ اس طرح سے آ رہا ہوں۔ آپ اپنی خود اپنا رول کریٹ کریں کہ بھائی میں نے یہاں پہ اپنا بجٹ یہ بنایا ہوا، یہاں پہ میرا یہ ہونا چاہیے، مجھے یہ گھر چاہیے یہاں۔ اکثر و بیشتر آپ کو سستے کے چکروں میں لوگ 31 تو بھیج دیتے ہیں، پریسنٹ 31 آپ کو پتا ہے بیریا ٹاؤن کراچی کے گیٹ سے 18 سے 20 کلومیٹر دور ہے۔ یہاں پہ ٹرانسپورٹ کا سب سے بڑا جو ہے وہ آپ کو ایشو ملے گا، آپ کو 1 گھنٹے کے بعد ایک گاڑی چلتی ہے یہاں پہ کوئی 15 منٹ کے بعد گاڑی نہیں چلتی ہے، 1 گھنٹے کے بعد ایک گاڑی چلتی ہے۔ ای وی بس کے اندر جو ہے وہ آپ نے سفر کرنا ہے تو آپ کو سٹی جانا پڑے گا، آپ کو کرایہ چلے سٹی کے حساب سے یہاں سے آپ کو جو ہے وہ سستا پڑے گا، 120 روپے میں آپ سٹی پہنچ جاتے ہیں، مگر اس سے آگے بھی آپ کو کنیکٹنگ کوئی نہ کوئی بس چاہیے ہوگی لازمی۔ یہ ساری چیزیں آپ کو اس لیے جو ہے وہ اپنا بتا رہا ہوں کہ یہاں پہ ابھی پچھلے 1 ہفتے کے اندر جو ہے وہ کافی سارے لوگ جو ہے وہ اپنا یہ کمپلینٹس کر رہے ہیں کہ جی ہمیں ایجنٹ نے یہ بتایا، ہم نے ایجنٹ نے یہ بتایا، ہمیں ایجنٹ نے یہ بتایا۔ ایجنٹ نے بتا دیا، آپ نے یقین کیسے کر لیا؟ بجٹ آپ کا لگے گا، کمیشن آپ کی طرف سے جا رہا ہے، مہینے میں آپ فکس کر رہے ہو۔ آپ کی عقل کہاں پہ ہے؟ آپ اپنی عقل استعمال کیوں نہیں کر رہے؟ جتنی چادر ہونی چاہیے اتنے ہی جو ہے وہ انسان کو پاؤں پھیلانے چاہیے۔ آج کی ویڈیو جو ہے وہ شاید جو ہے وہ کچھ لوگوں کو جو ہے وہ ناگوار گزرے، مگر حقیقت یہی ہے کہ بیریا ٹاؤن کراچی میں بولتا ہوں سستا نہیں ہے۔ آپ کی رہائش جو ہے وہ اگر بیریا ٹاؤن میں کرنی ہے بہترین ہے، سب سے بہترین لائف اسٹینڈرڈ جو ہے وہ آپ کا بالکل جو ہے وہ اپنا اپ گریڈ ہو جائے گا، 101% اپ گریڈ ہو جائے گا۔ انٹرنیشنل لیول کا اگر آپ کو اسٹینڈرڈ ملے گا تو بیریا ٹاؤن کراچی میں ہی ملے گا، مگر اس کی جو ہے وہ آپ کو پے کرنا پڑے گا۔ اس کے لیے آپ کا اگر بیریا، دوبارہ سے بتا رہا ہوں آپ کو کہ اگر آپ کا سٹی میں کراچی کے کسی بھی ایریا میں اگر آپ 2 بیڈ لاؤنج کے اپارٹمنٹ میں رہتے ہیں، 1 لاکھ روپے اگر وہاں پہ آپ کا منتھلی بجٹ ہے تو یہاں پہ آپ کا 1,35,000 روپے بنے گا۔ سستے میں جان نہیں چھوٹے گی، یہ چیز یاد رکھیے گا۔ بیریا ٹاؤن کراچی میں اگر آپ کی کوئی انوینٹری، کوئی ریکوائرمنٹ ہے تو اسکرین پہ ہمارے نمبر جو ہے وہ موجود ہے، ہم آپ سے فقط ایک کال کی جو ہے وہ دوری پر ہے۔ اپنا فیڈ بیک لازماً بتائیے گا تاکہ ہم جو ہے وہ اگر آپ کہیں پہ غلط راہ پہ چل جائیں یا کہیں پہ ہم جو ہے وہ اپنا غلطی ہو تو ہم اپنی غلطیاں سدھار لیں اور آپ سے جو ہے وہ انٹریکشن ہماری جو ہے وہ قائم دائم رہے۔ پھر ایک بار لازماً ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لازماً ہمارے چینل کو جو ہے وہ اپنا سبسکرائب کیجیے گا، فالو کیجیے گا فیس بک پر۔ اگلی ویڈیو تک ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔